अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ अली भट्टी। आपको WWE के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। आज के हम प्रोग्राम में बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन लेकर आपके साथ हाजिर हुए हैं। पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती के चर्चे हैं हर तरफ। प्रेसिडेंट ट्रंप और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की जफियां ज़्यादा देखी जा रही हैं और उनको डिस्कस भी किया जा रहा है। नया किरदार क्या होगा पाकिस्तान का, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मुठभेड़ हुई थी, बल्कि आप कह लें जंग हुई थी, जंग होते होते रह गई थी। उसमें तैयारों के बढ़ने की तादाद का भी पता चला है कि अब वो 8 से बढ़कर 11 हो गई है। ये सारी कहानी क्या है, इस पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। जी, हम बात कर रहे हैं बुनियादी तौर पे जो इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान मोहब्बत का एक नया सफ़र शुरू हुआ है, वो किस लेवल पे है। जी हाँ, अमेरिका ने 50 मुल्कों को जो गज़ा में अमन के हवाले से एक बोर्ड तश्कील दिया गया है, पीस बोर्ड, उसके लिए इनवाइट किया था। इतलात के मुताबिक 50 में से तकरीबन 30 से ज़ायद ममालिक ने तौसीक की इसकी कि वो आएंगे, और 26 ममालिक ने इसमें शिरकत की है, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी शरीक हुए हैं। अब इस सारी जो बड़ी मुलाकात थी, पीस बोर्ड का पहला इफ्तिताई इजलास था, उसमें सदर ट्रंप काफ़ी खुश दिखाई दिए कि ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है कि वो वहाँ फ़लस्तीनियन और इजराइल के कन्फ्लिक्ट को हल करने के लिए अमन कायम करने की पहली राह निकाल रहे हैं, और बहुत सारे ममालिक को इकट्ठा कर लिया उन्होंने। और इस हवाले से सलामती कौंसिल की एक करारदाद भी मौजूद है जो कि इस पीस एफर्ट को इंडोर्स करती है। लेकिन अब ये सारा अमल होगा कैसे, ये तफसील तो खैर अभी आना बाकी है। कैसे वहाँ पे ग्राउंड पे फोर्सेस उतरेंगी, किस तरीके से वो मामलात को हल कराने में मदद करेंगी, और क्या पाकिस्तान की जो है वो पाकिस्तान का किरदार किस तरह से होगा, ये मैं थोड़ी सी तफसीलात आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन अब तक जो सूरत हाल हमारे सामने आई है, उसमें पाकिस्तान ने बहुत अप्रिशिएट किया है सदर ट्रंप को, ख़ासतौर पे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने अपनी स्पीच में, इनागुरल स्पीच में, जो कि यहाँ पर अमेरिका में हुई है, वाशिंगटन डीसी में। और साथ ही में सदर ट्रंप ने भी पाकिस्तान की तारीफ़ की है, और शहबाज शरीफ और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जिस तरह के मामला ख़राब हुए थे, उसमें अप्रिशिएट किया कि पाकिस्तान ने तहम्मुल का मुजाहरा किया और अमेरिकी सदर की जो कोशिश थी उसको कामयाब बनाया। इसकी जो पीस बोर्ड की मीटिंग हुई है, इफ्तिताई इजलास हुआ है, उसकी तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ कि 50 मुल्कों को ज्वाइन करने के लिए कहा गया था कि वो बोर्ड में तशरीफ़ लाएं। 35 ममालिक ने इसको इंटरेस्ट शो किया पार्टिसिपेशन का, जबकि 26 कंट्रीज़ ने फॉर्मली इसमें शिरकत की है, जिसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी मौजूद थे। इसके अलावा 14 कंट्रीज़ ने डिक्लाइन किया है इस इनविटेशन को कि वो इस डिसीजन के हवाले से, यानी कि इस बोर्ड में शिरकत के हवाले से बाद में फ़ैसला करेंगे और आगाह कर देंगे वाइट हाउस को। जबकि जो रिकॉन्सिलेशन या रिकन्स्ट्रक्शन गज़ा के अंदर जो होनी है, उसके लिए भी एक बहुत बड़े फाइनेंशियल, आप कह लें कि बोर्ड की तश्कील हुई है, और उसके लिए अरबों डॉलर का एक फ़ंड कायम किया जा रहा है, जिसमें प्लेज किया है यूनाइटेड स्टेट्स ने कि वो $10 बिलियन देगा, और बाकी ममालिक जो हैं वो बकदर जुस्सा जो है वो उसमें शामिल होंगे, हिस्सा डालेंगे। अब वो 1 बिलियन आता है, ये 2 बिलियन आता है, बिलियन ऑफ डॉलर्स देने पड़ेंगे। अब पाकिस्तान भी उसमें शामिल है, तो वो कैसे कितने बिलियन डॉलर देगा, ये अभी हमारे देखना बाकी है। साथ ही में जो एक और जो अहम तरीन बात सामने आई है, वो है डिप्लॉयमेंट के हवाले से कि फोर्सेस जो हैं वो कौन कौन सी वहाँ पर मौजूद होंगी जो कि पीस के लिए एफर्ट करेंगी। और उस बारे में जो इतलात आ रही हैं, वो तकरीबन कोई 5 से 6 ममालिक हैं जो कि अपनी फोर्सेस जो हैं वहाँ पर उतारेंगे और वहाँ पर अमन के लिए कोशिश करेंगे। साथ ही में एक मुल्क ऐसा भी है जो कि ट्रेन करेगा वहाँ की फोर्सेस को, ताकि पुलिस जो है वहाँ की वो एम्पावर हो सके और वहाँ के मसाइल को हल करने में मदद मिल सके, अमन कायम हो सके। इसी तरह से गज़ा में जो रिकन्स्ट्रक्शन होगी उसके बारे में क्या मॉडल बनेगा, किस तरह से कौन कौन से ममालिक उसमें शामिल होंगे, किस तरह से वो रिकन्स्ट्रक्शन और रीवैम्प करेंगे सारी सूरत हाल को। और वहाँ से जो इंतहा पसंदी है जिसका इल्ज़ाम लगता है
مختلف گروپس کی صورت میں وہ کس طرح اس پر کیسے قابو پایا جائے گا، یہ تمام چیزیں بھی ڈسکشن میں ابھی آنی ہیں اور اس کے بارے میں ابھی فیصلہ ہونا باقی ہے۔ جہاں تک پاکستان کی پارٹیسپیشن کا تعلق ہے تو پاکستان نے ایک اچھے سوچ کے ساتھ، ایک مثبت سوچ کے ساتھ اس میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا ہے کہ وہ فلسطین کے اندر امن کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، اور اس کو ڈیفینیٹلی پاکستان کی پارلیمنٹ کی سپورٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے، لیکن کیبنٹ کی سپورٹ جو کہ فیڈرل گورنمنٹ ہے، اس کے سربراہ پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف، انہوں نے اس کو انڈورس کر دیا ہے، اور وہ چیز اس وقت جو ہے وہ ڈسکشن میں آ رہی ہے کہ پاکستان کی حکومت اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایک صفحے پر ہیں، اور فلسطین کی وہاں پر امن کے خاطر وہ اپنا کردار ادا پازیٹیولی کر سکیں گے۔ ساتھ ہی میں دوسری اہم ترین جو خبر آج کے پروگرام میں شامل کرنے جا رہا تھا وہ تھی پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے، کہ ان کی صحت کے بارے میں بہت ساری افواہیں گردش کر رہی تھیں، لیکن اب جو رپورٹس آئی ہیں اس میں بتایا گیا کہ ان کی آنکھ کا جو سرجری ہے یا آنکھ کا جو پرابلم ہے اس کو حل کرنے کے حوالے سے جو میڈیکل بورڈ ہے وہ کام کر رہا ہے، اور ان کی حالت کوئی ایسی خطرے میں نہیں ہے جس سے ان کی باقاعدہ جو ٹریٹمنٹ ہے وہ کہیں اور کروائی جائے یا ملک سے باہر بھیجا جائے۔ ابھی تک اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے، لیکن یہ رپورٹ سرکاری ہیں، یہ میں آپ کو پہلے کلیئر کر دوں کہ یہ ساری رپورٹس جو ہیں یہ سرکاری ہیں۔ ابھی تک یہ کلیئرٹی نہیں آ سکی ہے، کلیئر نہیں ہو سکا ہے کہ ان کو ایگزیکٹلی پرابلم کیا ہوئی ہے، کیونکہ کچھ دن پہلے ہماری جو آنکھ کے ایک بہت بڑے ماہر ہیں یہاں پہ پاکستانی سائنسدان ہیں ڈاکٹر حافظ بیگ، ان سے بات ہوئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو آنکھ کا پرابلم ہے، اگر آنکھ اچانک ضائع ہونے کا خدشہ پیدا ہوتا ہے جب، تو اس کی بنیادی ریزن تلاش کرنی چاہیے، اور ان میں سے ایک ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کلوٹنگ، بلڈ کی کلوٹنگ ہو سکتی ہے، اور اگر بلڈ کی کلوٹنگ ہو جائے تو وہ اتنا ہی ڈینجرس ہے جیسے برین ہیمریج ہوتا ہے انسانوں کو، اور یا پھر ہارٹ اٹیک ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ایک آئی سٹروک کہلاتا ہے، کہ اگر آپ کے ویسلز کے اندر جو ہے وہ بلڈ تھک ہو گیا ہے اور وہ مختلف شیپس میں کہیں پہ رک رہا ہے، اس کے ایسی کنڈیشن ہو رہی ہے، بلڈ اتنا موٹا ہو رہا ہے، اتنا تھک ہو رہا ہے کہ وہ بلاکیج کر رہا ہے، تو وہ آنکھ کو بھی ڈیمیج کر سکتا ہے۔ تو یہ تمام وہ معاملات ہیں جس پر سرکار کی طرف سے، یعنی کہ حکومت پاکستان کی طرف سے کہا گیا کہ وہ جس بورڈ کو، میڈیکل بورڈ کو یہ سپورٹ کیا گیا ہے کام، وہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے مسلسل آبزرویشن دے گا، اور وہ تمام ایک جامع رپورٹ کی طرف جائیں گے تاکہ عمران خان کا علاج جو ہے وہ دیکھا جائے کہ پاکستان میں ممکن ہے یا ان کو بیرون ملک، اور یہ بات وزیر اطلاعات بھی کہہ چکے ہیں تارڑ صاحب، کہ اگر ہمیں ان کی صحت کے بارے میں کوئی زیادہ خدشات معلوم ہوئے تو ان کو بیرون ملک بھی بھجوایا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر جو اس وقت مجموعی طور پر صورتحال ہے وہ سپورٹس کے حوالے سے میں تھوڑا ایڈ کر دوں، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان تو میچ جو ہے وہ پاکستان ہار گیا تھا، لیکن پاکستان نے کوالیفائی کر لیا ہے سپر 8 میں، اور پاکستان کے لیے امکانات روشن ہے اس بات کے کہ وہ 2020 ورلڈ کپ کے فائنل تک پہنچ سکے اور یہ ورلڈ کپ جیت بھی سکے۔ اب اس کا مقابلہ کس ملک کے ساتھ آتا ہے یہ تو خیر آنے والے وقتوں میں پتہ چلے گا، لیکن کھیل کے میدان سجے ہوئے ہیں، اور پاکستان کے کھلاڑی جو ہیں وہ بھی اس بارے میں پرعزم ہیں کہ وہ اچھی پرفارمنس دیں گے اور پاکستان کا نام بھی روشن کریں گے۔ ایک اور آخری بات یہاں پہ ایڈ کروں گا کہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے کہ وہ امریکہ میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے کیا اپرچونٹیز حاصل کر سکتے ہیں، پاکستان US فرینڈز فورم نے اس بارے میں اپنی ڈسکشن کا آغاز کر رکھا ہے۔ اگر انہیں کسی قسم کی بھی معلومات چاہیے ہیں اور وہ جاننا چاہتے ہیں کہ کیسے کس شعبے میں ان کو اپلائی کرنا چاہیے، کس یونیورسٹی میں اپلائی کرنا چاہیے، اور اس کا ایجوکیشن کا سسٹم کیا ہے، اور ساتھ ہی میں ایڈمیشن کا پروسیس کیا ہے، اس میں ہم فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ لوگوں کے ساتھ ہم لوگ شیئر کر سکتے ہیں اور آپ کو فیسیلیٹیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو میرے اس پروگرام کو ضرور آپ سنیں اور شیئر کریں، اور ساتھ ہی میں میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ لوگوں کو مزید معلومات مل سکیں۔ اپنے میزبان آصف علی بھٹی کو دی اجازت، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔